18 साल जवान साली की सवारी। मेरी शादी मेरी पसंद से हुई थी। मेरी बीवी एक खूबसूरत तरीन औरत थी और मेरी साली भी किसी से कम नहीं थी। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे। मेरी बेतकल्फ़ी मेरी साली के साथ काफ़ी ज़्यादा थी। मेरा ससुराल पठान फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। इनके ख़ानदान की सारी लड़कियां एकदम सफ़ेद हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं। 20 साल की उम्र में इस वक्त मेरी साली थी, जबकि मेरी बीवी 22 साल की थी और मेरी अपनी उम्र 28 साल थी। मैं इस वक्त एक कंपनी में बहुत अच्छी जॉब पर था। मेरा ट्रांसफ़र कंपनी ने एक दूसरे शहर कर दिया था, जहाँ ना तो मेरे घर वाले थे और ना ही मेरे ससुराल वाले। ये दोनों एक ही शहर में रहते थे। मैं अपनी बीवी को लेकर इस घर में शिफ्ट हो गया था। मेरी बीवी का नाम मारिया था, जबकि मेरी साली का नाम लाइबा था। एक दिन मेरी बीवी ने मुझे बताया कि वो लाइबा को यहाँ बुलवा रही है। वहाँ घर में कुछ प्रॉब्लम है और लाइबा काफ़ी डिस्टर्ब है। मैंने इसमें मना करने वाली कौन सी बात है, क्योंकि मैं ख़ुद लाइबा के नज़दीक रहना चाहता था। मेरी दिली ख्वाहिश थी कि मैं इसको अपने करीब करूं, लेकिन मैं नहीं कर सकता था। मगर इसको अपने करीब तो रख सकता था। हालांकि मेरे दिल में इसके साथ मोहब्बत की एक शदीद ख्वाहिश थी। वो एक ऐसी लड़की थी जिसमें प्यार कूट कूट कर भरा हुआ था। किस पागल का दिल नहीं चाहेगा इसके साथ मोहब्बत करने को। मैं भी तो आखिर एक मर्द था। एक रोटी से पेट कहाँ भरता है। खैर, कुछ दिन बाद लाइबा हमारे घर आ गई। इसके चेहरे की उदासी से मुझे कुछ अंदाज़ा तो ना हुआ, मगर ये समझ आ गया कि वाकई कुछ गड़बड़ है। खैर, लाइबा आ गई। अब इसे कुछ दिन यहीं रहना था। वो मुझसे भी ज़्यादा बातचीत नहीं कर रही थी। मैं आपको ये बताना भूल गया कि मेरी बीवी अपना वक्त गुजारने के लिए एक स्कूल में पढ़ा रही थी। सारा दिन वो अकेली होती थी, तो इसने एक स्कूल में जॉब स्टार्ट कर दी। वो दिन में वापस घर आ जाती। खैर, लाइबा को रहते एक हफ्ता हो गया था। मैं और मेरी बीवी इसको तकरीबन रोज़ाना ही बाहर ले जाते थे और रात को देर से वापस आते थे, ताकि लाइबा का दिल बहल जाए। मैंने अपनी बीवी से पूछा था कि वजह क्या है जो लाइबा इतनी उदास और अपसेट है। तो मेरी बीवी ने बताया कि अब्बू इसकी शादी इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ करना चाहते हैं। वो किसी और लड़के में दिलचस्पी रखती हैं, जबकि वालिद इसके ख़िलाफ़ अपनी दोस्त के बेटे से इसकी शादी करना चाहते हैं और इसके मना करने पर इसके साथ ज़बरदस्ती कर रहे हैं। मैं ये सुनकर सोच में पड़ गया कि अब क्या किया जाए। लाइबा तो किसी और में दिलचस्पी रखती है, वो तो कभी भी हाथ नहीं रखने देगी, और अगर इसने शोर मचा दिया तो मेरी तो ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। मगर एक रात अचानक मेरे अंदाज़ा गलत साबित हो गए। मेरी बीवी को इस रात मज़े से मेरे साथ भरपूर नींद में थी। मुझे प्यास महसूस हुई तो मैं उठा और फ्रिज से पानी निकालने लगा, तो मालूम हुआ कि कमरे में रखे फ्रिज में एक भी बोतल ठंडे पानी की नहीं है। तो मैंने कमरे से बाहर जाकर किचन के फ्रिज से पानी पीना चाहा। मैं बाहर निकला तो देखा कि किचन के सामने टेलीफोन का स्टैंड था, जहाँ लाइबा खड़ी किसी से फ़ोन पर बातें कर रही थी। इसने मुझे नहीं देखा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ किसी न किसी चीज़ की और लेता लाइबा के नज़दीक पहुंच गया। मैं ये देखकर हैरान रह गया। वो हिदायत पर अमल पेरा थी जो इसे फ़ोन पर मिल रही थी। शायद वो अपने बॉयफ्रेंड से बातें कर रही थी और इनके ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा थे, जो कि शायद मोहब्बत तक जा पहुँचे थे। लाइबा इससे बातों में भी अपनी चाहत और मोहब्बत की तलब का इजहार कर रही थी, और वह लड़का शायद इसको गाइड कर रहा था कि किस तरह वो इस वक्त ये सब देखकर मुझे हैरत का झटका तो लगा, मगर मेरी खुशी की इंतहा भी ना रही, क्योंकि मैं अब शाम का डसा था। अब तक ये समझ रहा था, मगर इनके ताल्लुकात का अंदाज़ा करके मैंने यह अंदाज़ा लगा लिया कि अब लाइबा पर हाथ डालना मुश्किल नहीं है। अगर इसने भी शोर मचाया तो मैं इसको इस फार्म पर होने वाली शख्सियत और हरकतों को बताकर ब्लैकमेल कर सकता हूँ। अब मेरे हाथ में लाइबा की कमज़ोरी आ गई थी। खैर, ये सब देखकर मैं पानी पिए बगैर वापस आ गया और इसके बाद मुझे नींद नहीं आई। मैं पूरी रात सोचता रहा और मंसूबा बनाता रहा कि किसी तरह लाइबा पर हाथ रखा जाए कि वो आराम से मेरी हो जाए। खैर, इसी सोच विचार में सुबह हो गई और मेरे ऑफिस जाने का वक्त हो गया। मैंने अपनी बीवी से पूछा कि लाइबा अभी तक सो रही है, नाश्ता नहीं करेगी? इसने जवाब दिया, हाँ, पता नहीं, अभी तक सो रही है, शायद तबीयत ठीक ना हो। देख लो, अब नाश्ता करके ऑफिस जाएं, मुझे भी देर हो रही है। स्कूल से मैं इसकी बात सुनकर नाश्ता लगभग मसरूफ़ हो गया और थोड़ी देर बाद ऑफिस के लिए रवाना हो गया। ऑफिस पे भी सारा दिन मैंने मंसूबा ही बनाता रहा। फिर शाम को वापस आया,
تو میری بیوی میرے لیے خوشخبری لے کر بیٹھی تھی۔ اس نے بتایا کہ اسکول میں ایک سیمینار ہو رہا ہے، اس کو 2 دن کے لیے ہیڈ کوارٹر طلب کیا گیا ہے جو کہ دوسرے شہر میں تھا۔ میں نے سے کہا ٹھیک ہے، ہمیں آفس سے چھٹیوں کے لیے اپلائی کر دیتا ہوں، پھر ساتھ چلیں گے۔ اس نے جواب دیا نہیں، مجھے اکیلے ہی جانا ہوگا، کسی کے ساتھ نہیں جا سکتی کیونکہ اسکول کی اور بھی ٹیچرز ہیں جو جا رہی ہیں، سارا انتظام اسکول کر رہا ہے۔ ہماری رہائش اور ٹرانسپورٹ وغیرہ کا سن کر تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ پھر میں نے کہا میں کیا گھر میں اکیلا رہوں گا؟ اس نے جواب دیا نہیں، آپ کے ساتھ لائبہ ہے اور پھر میں 2 دن میں واپس آ جاؤں گی۔ میں نے اداس ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے اس کو اجازت دے دی۔ پھر ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور سونے کی تیاری کی۔ میں نے اپنی بیوی کو اپنے اعتماد میں رکھنے کے لیے اسے پوری رات بھرپور ایکٹنگ کی۔ وہ صبح جب اٹھی تو بڑی خوش تھی کہ اس کو اتنا پیار کرنے والا شوہر ملا ہے۔ خیر میری بیوی فٹافٹ تیار ہو کر اپنے اسکول چلی گئی۔ اب اس کو تیسرے دن واپس آنا تھا۔ اب گھر میں میں اور لائبہ تھے، مجھے بھی اب آفس جانا تھا، سو میں بھی تیار ہو کر نہ چاہتے ہوئے بھی آفس چلا گیا۔ خیر میں پلان کر چکا تھا کہ آج کی رات کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ آفس میں اپنا پلان ترتیب دیا اور اس پر عمل کیا۔ میں آفس سے واپس شام میں گھر آیا تو لائبہ کے اندر کچھ بے چینی محسوس کی، ایسا لگتا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی۔ خیر میں اس کو نظر انداز کرتا رہا، پھر اسی طرح وقت گزرا اور رات کے کھانے کا وقت ہو گیا۔ لائبہ نے بہت اچھا کھانا بنایا تھا۔ میں کھانا اسی دوران کھانے کی تعریف کرتا رہا اور وہ شکریہ ادا کر کے خاموشی سے کھانے مصروف رہی۔ خیر کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کر لائبہ تو برتن دھونے چلی گئی اور میں چپ چاپ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے سننا مگر میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا لائبہ سے کس طرح بات شروع کروں۔ ابھی سوچتے کچھ دیر ہی گزری تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے بولا آ جاؤ۔ لائبہ اندر آ گئی۔ میں نے کہا کیا ہوا، ٹھیک تو ہو؟ وہ خاموشی سے میرے سامنے بیٹھ گئی اور کچھ نہ بولی۔ میں نے اس سے پوچھا کیا ہوا؟ لائبہ بتاؤ کیا بات ہے، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ مجھے پھر وہ بالکل ایک دم سے رونا شروع ہو گئی۔ میں اٹھا اور اس کے نزدیک کیا اور اس کو تسلی دینے لگا۔ کچھ دیر رونے کے بعد وہ چپ ہوئی تو پھر اپنی کہانی سنانا شروع کر دی۔ اس نے بتایا کہ وہ کسی لڑکے سے محبت کرتی ہے اور اس سے ملی بھی کئی دفعہ ہے اور اس کے سوا کسی اور سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ اس کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ میں نے ایک دم اس سے ایک سوال کر دیا جس کو سن کر وہ اچھل پڑی۔ میں نے اس سے پوچھا تم نے اس لڑکے کے ساتھ سواری کی ہے؟ وہی سوال سن کر حیرت سے مجھے دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سر جھکا کر آہستہ سے بولی نہیں، ایسا کچھ نہیں کیا۔ میں نے کہا کچھ تو ایسا ضرور ہے جو تم کو اتنی طلب ہے اس کی، ورنہ ایسا نہیں ہوتا۔ اب لائبہ لاجواب تھی، اس کی چوری پکڑی جا چکی تھی۔ پھر وہ بولی ہم لوگ ملے ضرور ہیں مگر کوئی غلط کام نہیں کیا ہم نے۔ پھر میں اس باتوں کو لگاتا رہا، آخر کار میں نے اس سے سچ اگلوا لیا اور پیار بھی کیا ہے۔ میں نے پوچھا تمہیں بہت طلب ہے اس کی؟ لائبہ نے جواب دیا جی، اگر میں تمہاری یہ طلب پوری کر دوں تو؟ وہ میری بات سن کر اچھلی، ایسے جیسے کسی سام کو دیکھا ہو۔ وہ حیران نظروں سے میری جانب دیکھنے لگی۔ پھر میں نے اس کو باتوں میں لگایا اور یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو تم بھی جوان ہو اور میں بھی، مجھے بھی محبت کی ضرورت ہے اور تمہیں بھی۔ تم اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، میں اپنی بیوی کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ آج کی رات ہم دونوں اپنی اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں اگر تم چاہو، اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھتی رہی اور کچھ نہ بولی۔ پھر میں نے دوبارہ اس سے یہی سوال کیا مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا، سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ میں اس کے پاس سے اٹھا اور کہا تم اپنے کمرے میں جاؤ اور سوچو، پھر اگر تم راضی ہو تو آ جانا واپس، نہیں تو سمجھ لینا ہمارے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ کہہ کر میں اپنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ وہ بھی خاموشی سے اٹھی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ جو پتہ چلا ہے وہ سچ ہوگا کہ نہیں۔ ایسا تو نہیں کہ رات خالی جائے گی، لیکن تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہی میرے دروازے پر دوبارہ دستک ہوئی۔ میں خوشی سے اچھل پڑا اور جا کر دروازہ کھولا تو دروازے پر لائبہ سر جھکائے کھڑی تھی۔ میں لائبہ کو دیکھ کر خوشی سے دیوانہ ہو رہا تھا۔ میں نے لائبہ کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اپنی جانب کھینچا۔ نیکسٹ پارٹ کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔